दोस्त, कभी आपने गौर किया है आप किसी को मैसेज करते हैं, वो देखकर भी आपको जवाब नहीं देता। आप बात करते हैं तो लोग ध्यान नहीं देते। महफिल में आप मौजूद होते हैं लेकिन ऐसा लगता है जैसे आप वहां मौजूद ही नहीं हैं। और फिर आप रात को अकेले बैठकर सोचते हैं, आखिर लोग मुझे नजरअंदाज क्यों करते हैं? क्या मुझ में कोई कमी है? आज मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूं जो शायद तल्ख हो। हर बार लोगों का आपको नजरअंदाज करना इस बात का सबूत नहीं कि आप कम अहम है, लेकिन बाज औकात हमारा अपना रवैया लोगों को ये सिखा देता है कि हमें नजरअंदाज करना बहुत आसान है। और आज हम 3 ऐसी नफ्सियाती वजूहात समझेंगे जिनकी वजह से लोग आपको इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन तीसरी वजह सबसे अहम है, क्योंकि मुमकिन है मसला लोगों में नहीं आपके अपने रवैये में हो। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। पहली वजह, आप हर वक्त दस्तयाब रहते हैं। सोचिए, किसी का मैसेज आया, आपने फौरन जवाब दे दिया। किसी ने बुलाया, आप फौरन पहुंच गए। किसी को मदद चाहिए, आप अपना काम छोड़कर हाजिर हो गए। किसी को बात करनी है, आपने अपना वक्त निकाल लिया। देखने में ये एक अच्छी आदत लगती है, लेकिन अगर आप हर वक्त हर शख्स के लिए अवेलेबल रहते हैं तो एक नफ्सियाती मसला पैदा हो सकता है। लोग आपकी मौजूदगी को खास चीज समझने की बजाय मामूल समझने लगते हैं। जो चीज हर वक्त दस्तयाब हो, दिमाग उसे कम खास महसूस करने लगता है। इसलिए कभी कभी किसी शख्स को आपकी कद्र का एहसास तब होता है जब आप हर वक्त उसके आसपास मौजूद नहीं रहते। लेकिन यहाँ एक गलत फहमी दूर करना भी जरूरी है। इसका यह मतलब नहीं है कि आप जानबूझकर लोगों के मैसेज का जवाब देर से दें या खुद को मसरूफ जाहिर करें। ये कोई माइंड गेम नहीं है। असल बात यह है कि आपकी अपनी भी एक जिंदगी होनी चाहिए। आपका अपना काम, आपका अपना वक्त, आपकी अपनी तरजीहात। अगर आप हर वक्त दूसरों के लिए मौजूद रहेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता लोग आपके वक्त को हक समझने लगेंगे। आज से हर दरख्वास्त पर फौरन हाँ कहने की बजाय एक लम्हा रुकें। खुद से पूछें, क्या मेरे पास वाकई इस वक्त की गुंजाइश है? अगर नहीं है तो कहें, माजरत, अभी मेरे लिए मुमकिन नहीं है ये काम करना। बस, ना गिल्ट ना लंबी वजाहत। हर वक्त दस्तयाब रहना मोहब्बत हो सकता है, लेकिन अपनी पूरी जिंदगी दूसरों के लिए छोड़ देना सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। लेकिन एक और वजह भी है। कभी मसला ये भी होता है कि आप लोगों की तवज्जो के बहुत ज्यादा मोहताज नजर आने लगते हैं, और वो है दूसरी वजह। आप बार बार लोगों की तवज्जो हासिल करने की कोशिश करते हैं। किसी ने आपके मैसेज का जवाब नहीं दिया, आप दोबारा मैसेज करते हैं, फिर पूछते हैं, आप नाराज हैं? मैंने कुछ गलत कहा? आप जवाब क्यों नहीं दे रहे? किसी महफिल में कोई आपकी बात नहीं सुन रहा, आप बार बार अपनी बात दरमियान में लाने की कोशिश करते हैं। सोशल मीडिया पर किसी ने आपकी पोस्ट पर रद्द अमल नहीं दिया, आप बार बार सोचते हैं, लोग मुझे नोटिस क्यों नहीं करते? यहाँ इंसानी नफ्सियात का एक दिलचस्प पहलू सामने आता है। जिस चीज के पीछे हम बहुत ज्यादा भागते हैं, कभी कभी हम अपनी वैल्यू खुद कम कर देते हैं, क्योंकि आपका रवैया सामने वाले को एक पैगाम दे रहा होता है, मुझे आपकी तवज्जो बहुत ज्यादा चाहिए, मुझे आपकी तवज्जो बहुत ज्यादा चाहिए। और जब किसी शख्स को मालूम हो जाए कि आप उसकी तवज्जो के बगैर बेचैन हो जाते हैं तो ताल्लुक का बैलेंस खराब हो सकता है। सोचिए, अगर कोई शख्स आपको जवाब ना दे और आप अपनी जिंदगी के बाकी तमाम काम छोड़कर सिर्फ उसी के जवाब का इंतजार करते रहते हैं, तो ताकत किसके पास चली गई? आपके पास या उस शख्स के पास? बिल्कुल उस शख्स के पास। अगर कोई आपको जवाब नहीं दे रहा तो एक मर्तबा राब्ता काफी है। जरूरी बात हो तो दोबारा पूछें, लेकिन अपनी इज्जत को किसी के रिप्लाई के साथ मत बांधिए। अपना काम करते रहें, अपनी जिंदगी चलाते रहें, क्योंकि आपकी जिंदगी किसी दूसरे शख्स के रिस्पॉन्स बॉक्स में नहीं रहती। जिसकी तवज्जो हासिल करने के लिए आप अपनी इज्जत खो दें, ऐसी तवज्जो की कोई कीमत नहीं है। अब आते हैं उस वजह पर जो सबसे ज्यादा तकलीफ दे सकती है। मुमकिन है आप बहुत अच्छे हों, बहुत मुखलिस हों, लोगों का ख्याल भी रखते हों, लेकिन फिर भी लोग आपको इग्नोर करते हों। क्यों? क्योंकि अच्छा इंसान होना और वाज़े शख्सियत रखना 2 मुख्तलिफ चीजें हैं। तीसरी वजह, आप अपनी बात, अपनी हुदूद और अपनी शख्सियत वाज़े नहीं करते। कुछ लोग हर महफिल में दूसरों की मर्जी के मुताबिक बदलते रहते हैं। जो शख्स जैसा चाहता है आप वैसे बन जाते हैं। कोई कुछ
کچھ کہتا ہے آپ فوراً مان لیتے ہیں، آپ کی اپنی رائے ہے لیکن آپ اسے بیان نہیں کرتے، آپ کو کوئی بات پسند نہیں پھر بھی خاموش رہتے ہیں، آپ ناراض ہیں لیکن دکھاتے نہیں، آپ کسی کام کے لیے تیار نہیں پھر بھی ٹھیک ہے کہہ دیتے ہیں۔ وقت کے ساتھ لوگ آپ کے بارے میں کیا سیکھتے ہیں کہ اس شخص کی کوئی واضح حد نہیں ہے، اور جب انسان کی شخصیت دوسروں کے سامنے واضح نہ ہو تو لوگ اسے سمجھنے کی بجائے نظر انداز کرنا آسان سمجھ سکتے ہیں۔ ایک مثال دیکھیے، دو افراد دفتر میں کام کر رہے ہیں، پہلا شخص ہر کام پر کہتا ہے جی ٹھیک ہے، جی میں کر لوں گا، جی جیسے آپ کہیں، تو دوسرا شخص بھی تعاون کرتا ہے لیکن جہاں ضرورت ہو وہاں کہتا ہے یہ کام آج تو ممکن نہیں ہے، میری رائے اس سے مختلف ہے، میں اس طریقے سے بہتر نتیجہ دے سکتا ہوں۔ کون سا شخص زیادہ واضح شخصیت رکھتا ہے؟ دوسرا، کیونکہ اس کی شخصیت کا ایک شیپ ہے، اس کے اصول ہیں، اس کی رائے ہے، اس کی باؤنڈریز ہیں۔ انسان عام طور پر ان لوگوں کو زیادہ واضح طور پر سمجھتا ہے اور یاد رکھتا ہے جن کی شخصیت کنسسٹنٹ ہوتی ہے۔ اگر آپ ہر شخص کے سامنے اپنی شخصیت بدلتے رہتے ہیں تو لوگ آپ کو سمجھ ہی نہیں پاتے، اور جس انسان کو لوگ سمجھ نہیں پاتے اس کے ساتھ گہرا تعلق بنانا بھی مشکل ہو سکتا ہے۔ آج سے اپنی رائے دینا شروع کریں، ہر بات پر اختلاف ضروری نہیں، لیکن جہاں آپ کی کوئی حقیقی رائے ہو وہاں اسے احترام سے بیان کریں، اور جہاں آپ کی حد ہو وہاں اسے واضح کریں۔ آپ کہہ سکتے ہیں میں آپ کی بات سمجھتا ہوں لیکن میری رائے مختلف ہے، یا معذرت یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے۔ یہ بدتمیزی نہیں، یہ ایک واضح شخصیت ہے۔ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہر شکل اختیار کرنے کی بجائے ایسی شخصیت بنائیں جسے لوگ پہچان سکیں۔ لیکن ایک بہت ضروری بات، اگر لوگ آپ کو اگنور کرتے ہیں تو فوراً یہ نتیجہ مت نکالیں کہ مجھ میں ہی کوئی خرابی ہے۔ کبھی لوگ واقعی مصروف ہوتے ہیں، کبھی ان کی اپنی پریشانیاں ہوتی ہیں، کبھی تعلق ختم ہو چکا ہوتا ہے، اور کبھی وہ صرف آپ میں دلچسپی نہیں رکھتے، اور یہ بھی زندگی کا حصہ ہے۔ ہر شخص آپ کو پسند کرے یہ ضروری نہیں، ہر شخص آپ کو اہمیت دے یہ بھی ضروری نہیں۔ آپ کی سیلف ورتھ لوگوں کے اٹینشن سے طے نہیں ہوتی۔ اصل سوال یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو اگنور کرے تو کیا آپ اپنی قدر بھی کم کر دیں گے یا خاموشی سے اپنی زندگی پر واپس آ جائیں گے؟ دوست، اگر لوگ آپ کو بار بار نظر انداز کر رہے ہیں تو تین چیزیں ضرور دیکھیں۔ کیا آپ ہر وقت دستیاب ہیں؟ کیا آپ دوسروں کی توجہ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ اور کیا آپ اپنی شخصیت، رائے اور حدود واضح نہیں کرتے؟ ان چیزوں کو بہتر کریں، لیکن خود کو بدل کر ہر شخص کی اپروول حاصل کرنے کی کوشش ہرگز مت کریں، کیونکہ زندگی کا مقصد یہ نہیں کہ ہر شخص آپ کو پسند کرے۔ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ آپ خود کو اتنا سمجھ لیں کہ دوسروں کی توجہ ملے تو اچھا لگے، لیکن نہ ملے تو آپ ٹوٹے نہیں۔ جو شخص اپنی قدر جان لیتا ہے وہ ہر خاموشی کو اپنی توہین نہیں سمجھتا، اور شاید یہی اصل کانفیڈنس ہے۔ اگر آپ نے آج یہ سمجھ لیا کہ اب آپ اپنی قدر دوسروں کی توجہ سے نہیں ناپیں گے تو کمنٹ میں صرف یہ جملہ لکھیں، میری قدر کسی کی اٹینشن کی محتاج نہیں۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ آج سے اپنی زندگی میں لوگوں کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اپنے آپ پر توجہ دینے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔